अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, दुनिया की तारीख एक ऐसी किताब है जिसके कई सफ़ात आज भी गायब हैं। हमने हज़ारों तहजीबों के नाम सुने हैं, कुछ के खंडर देखे हैं, मगर सिर्फ चंद ऐसी तहजीबें हैं जिनके खंडर, इनकी दीवारें, इनके बनाए हुए शहर आज भी चीख चीख कर कहते हैं कि यहाँ कुछ राज दफन हैं। आज हम इन्हीं राजों का पर्दा उठाने नहीं, बल्कि उनके बीच खड़े होकर वो पहेलियां महसूस करेंगे जो हजारों साल गुजरने के बावजूद हल नहीं हो सकी। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें, और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें, ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतल्लिक आपके नॉलेज में इजाफा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। चलिए सबसे पहले मोहिंजोदड़ो चलते हैं। वह शहर जिसे देखकर लगता नहीं कि ये 4000 साल पहले का है। लगता है जैसे किसी ने कल ही बनाकर छोड़ा हो। सड़कें सीधी, घरों की तरतीब एक जैसी, हर घर के साथ पानी की सप्लाई, नकासी आब का कंट्रोल, और वो अजीम ग्रेट बाथ। ऐसी मनसूबाबंदी आज भी बहुत से शहरों में नहीं मिलती। मगर असल राज ये नहीं है। असल राज ये है वो सुकूत, वो खामोशी, वो बेनाम तहरीरें जो पूरे शहर में फैली हुई हैं। छोटी छोटी मोहरें जिन पर जानवरों, अलामतों और अल्फाज जैसे कुछ निशान हैं, मगर कोई नहीं जानता कि इनका मतलब क्या है। सोचें, एक पूरी तहजीब थी, लाखों लोग थे, तजारत थी, कानून था, मगर जुबान वो गायब, जैसे किसी ने वक्त के समुंदर में फेंक दी हो। और फिर आता है सबसे बड़ा सवाल, मोहिंजोदड़ो वालों के साथ आखिर हुआ क्या? ये लोग अचानक गायब क्यों हो गए? ना कोई जबरदस्त जंग, ना कोई पूरी तहजीब को हिला देने वाली वबा। कुछ माहिरीन कहते हैं दरियाए सिंध का बहाव बदला, कुछ कहते हैं बारिशें कम हुई, कुछ कहते हैं जमीन खराब हुई। लेकिन ये सब नजरियात आसान हैं, मगर इनसे पूरी तहजीब खत्म नहीं होती। कुछ मुहक्किकीन तो यहां तक कहते हैं कि शायद ये लोग किसी और जगह मुंतकिल हो गए, कोई नई तहजीब बनाई, मगर ये सबूत भी साफ नहीं। सब कुछ धुंधला है, जैसे किसी ने हिस्ट्री का डिलीट बटन दबा दिया हो। अच्छा, अब चलते हैं हम मिस्र की तहजीब में। आम लोग एहरामों की बात करते हैं, मगर असल जादू इनकी रोजमर्रा निज़ाम, इनके अकायद और इनके इल्म में है। मिस्र वाले मानते थे कि इंसान की रूह एक नहीं, कई हिस्सों में बटी हुई है, जैसे का, बा, आख। ये ऐसे ख्यालात हैं जिन पर आज के फलसफी और माहिर नफ्सियात भी हैरान होते हैं। उन्होंने मौत को एक सफ़र समझा और ज़िंदगी को एक तैयारी, इसीलिए वो जिस्म को महफूज रखते थे। मगर ये भी राज है कि वो ये कैसे जानते थे कि जिस्म महफूज रहे तो रूह आराम पाती है। इनके डॉक्टरों की महारत इतनी हैरान कुन है कि एक पापायरस में सर्जरी की तफसील है, हड्डी जोड़ने का तरीका, जख्म का इलाज, यहाँ तक के दांतों के प्रोसीजर। उनके पास खुश्क करने की ऐसी तकनीक थी जो आज भी साइंटिस्ट पूरी तरह रिप्लिकेट नहीं कर सके। इतना इल्म 4000 साल पहले। सवाल यह है कि इनके पास इतना सुधरा हुआ निज़ाम अचानक कैसे आया? क्या यह सब अंदरूनी तजर्बात का नतीजा था, या कहीं से इल्म लाया गया था? इनके मज़ाहिब, इनके देवता, इनके आसमान देखने के तरीके, सब में एक मिस्ट्री है, और यही मिस्ट्री मिस्र को मिस्र बनाती है। चलिए अब सफर करते हैं जनूबी अमेरिका के जंगलों में। माया तहजीब। ऐसे लोग जिनके पास ऐसी फल्कियाती समझ थी कि वो आज के कंप्यूटर के बगैर फल्कियाती साल, सूरज ग्रहण, चांद ग्रहण और सितारों की गर्दिश का हिसाब लगा लेते थे। इनका कैलेंडर इतना दकीक था कि दुनिया भर के माहिरीन हैरान रह जाते हैं। मगर असल सवाल यह है
کہ انہیں ستاروں کا اتنا علم کیسے ملا؟ کیا وہ رات کے آسمان پر بیٹھ کر ہر حرکت کو لکھتے تھے، یا کوئی ایسا سسٹم تھا جو ہم کھو چکے ہیں؟ اور پھر وہ خوفناک راز، مایا تہذیب کا اچانک غائب ہو جانا۔ پوری بستیاں، ہزاروں گھروں کے شہر، سب کے سب خالی پڑے ملے۔ کوئی بڑی جنگ نہیں، کوئی آفت نہیں، مگر لوگ چلے گئے۔ کیوں؟ کوئی نہیں جانتا۔ کئی نظریات ہیں: خشک سالی، جنگلات کی تباہی، داخلی سیاسی ٹوٹ پھوٹ، مگر کوئی بھی نظریہ مکمل نہیں۔ اور جو چیزیں بچی ہیں وہ بھی بارشوں، نمی اور وقت کی مار سے ٹوٹی پھوٹی حالت میں ہیں۔ سوچیں، کتنی کتابیں، کتنے راز، کتنی تحریریں ہمارے ہاتھ لگنے سے پہلے ہی گم ہو گئیں۔ اب آتے ہیں ایزٹیکس پر، ایک تہذیب جس کی روح طاقت، عقیدت، فلکیات اور مستقبل کے خوف سے چلتی تھی۔ ایزٹیک پادری ایسے تالابوں میں جھانکتے تھے جن میں وہ مستقبل کی جھلک دیکھنے کا دعویٰ کرتے تھے۔ کچھ ماہرین کہتے ہیں کہ یہ صرف رسم تھی، لیکن کچھ کہتے ہیں کہ یہ ماحولیاتی مشاہدہ، انسانی نفسیات اور قدرتی سائن کی ریڈنگ تھی۔ ایک ایسا علم جو آج گم ہو چکا ہے۔ ایزٹیک لوگوں کے پاس موسم سمجھنے کی ایسی صلاحیت تھی کہ وہ سالوں پہلے بتا دیتے تھے کہ کب قحط ہوگا، کب بارشیں آئیں گی، کب زراعت بہتر ہوگی۔ سائنس ہو یا اسپرچویلٹی، ہم آج بھی یہ نہیں سمجھ سکے کہ وہ کیسے کرتے تھے۔ اور آخر میں میسوپوٹیمیا، جہاں انسان نے پہلی بار لکھنا سیکھا، یہاں کی داستانیں کچھ اور ہی ہیں۔ ان کے قدیم لکھی ہوئی تختیوں میں ایسے کردار ہیں جو آسمان سے اتر کر آئے، لوگوں کو زراعت، قانون، دھات کا استعمال، تعمیرات اور فلکیات سکھاتے رہے، پھر چلے گئے۔ کیا یہ محض اساطیر ہیں یا کوئی گہرا مطلب ہے؟ یہ تہذیب اچانک اتنی ترقی یافتہ کیسے ہو گئی؟ انہوں نے لکھائی، شماریات، تقویم، سب کچھ ایک دم کیوں ایجاد کیا؟ یہاں تک کہ دنیا کا پہلا شہر بھی یہی بناتے ہیں۔ ایسا لگتا ہے جیسے ابتدائی انسانوں کو کہیں سے ایک دھکا ملا ہو، ایک لانچ ملا ہو، مگر کہاں سے؟ یہ 5 تہذیبیں ہمیں ایک بات سمجھاتی ہیں: انسان نے چاہے کتنی بھی ترقی کر لی ہو، کچھ راز ایسے ہوتے ہیں جو وقت اپنی حفاظت میں رکھ لیتا ہے۔ یہ راز صرف کھنڈرات میں نہیں، انسان کی تاریخ، اس کی سوچ، اس کی جستجو اور اس کے خوف میں چھپے ہوتے ہیں۔ شاید کبھی ان رازوں کو ہم کھول سکیں، شاید کبھی نہیں، مگر ایک بات طے ہے: ان تہذیبوں نے جو چھوڑا ہے وہ صرف اینٹیں اور مجسمے نہیں، ایک عجیب سی دھڑکن، ایک صدیوں پر پھیلا ہوا سوال: ہم کہاں سے آئے، ہم نے کیا کھو دیا، اور ہم کیا جانتے تھے جو اب بھول چکے ہیں۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔